बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाजिर है नेक्स्ट वीडियो के साथ। तो इसमें थर्ड चैप्टर के कुछ और इम्पोर्टेंट टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे। आज जिस टॉपिक को देखेंगे वो है टाइप्स ऑफ डाटा। ठीक है, इसमें थोड़ा सा आपको ज़रा एक्स्ट्रा बातें बताएंगे। टाइप्स ऑफ डाटा क्या होता है? द कलेक्शन ऑफ रॉ फैक्ट्स एंड फिगर इज़ कॉल्ड डाटा। यानी कि रॉ फैक्ट्स और फिगर की जो कलेक्शन होती है उसे हम कहते हैं डाटा, जो आप फर्स्ट चैप्टर में पढ़ चुके हैं। अच्छा, जो डाटा होता है हमारा, उसको हम डिफरेंट वेज़ में, डिफरेंट मेथड से, मुख्तलिफ़ तरीक़ाकार से हम जो है उसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब उसमें जो सबसे पहला तरीक़ाकार होता है, यानी कि जो टाइप होती है सबसे पहले डाटा की, वो होती है टेक्स्ट डाटा। ये टेक्स्ट क्या होता है? जो हमारे वर्ड, सेंटेंसेस या पैराग्राफ्स होते हैं, ये हमारे क्या होते हैं? ये हमारा टेक्स्ट डाटा होता है। अच्छा, जो टर्म टेक्स्ट होती है ना, इज़ रेफर टू टेक्स्ट। अब अच्छा, जो टेक्स्ट आपका रिप्रेजेंट होगा कंप्यूटर में, वो जो टेक्स्ट होगा वो आस्की फॉर्मेट में रिप्रेजेंट होगा, आस्की फॉर्मेट में। ठीक है, आस्की फॉर्मेट में जो डाटा है वो रिप्रेजेंट होगा, जो टेक्स्ट है हमारा। अब टेक्स्ट में एक चीज़ याद रखनी है आपने, कौन कौन सी चीज़ें टेक्स्ट नहीं होती। आपकी जो ग्राफिक्स होती हैं, यानी कि हमारी इमेजेस, ये हमारा टेक्स्ट नहीं है। प्रोग्राम जो कोड होते हैं, यानी जो हम प्रोग्रामिंग करते हैं उसके जो कोड होते हैं, वो भी हमारा टेक्स्ट नहीं होता। जो हमारे नंबर यानी 0 1 2 3 सो ऑन, ये हमारे नंबर जो होते हैं, ये भी हमारा टेक्स्ट नहीं होता। अब इसके बाद बात आती है न्यूमेरिक डाटा की। न्यूमेरिक डाटा क्या होते हैं? न्यूमेरिक डाटा ऐसे डाटा होते हैं जो नंबर्स पे मुश्तमिल होते हैं, जिसमें हम 0 से लेके 9 तक के नंबर्स को जो है वो डिस्कस करते हैं। वो नंबर्स वट एवर पॉजिटिव हों, वट एवर नेगेटिव हों, वो दोनों जो हैं वो डिस्कस होंगे, तो वो हमारा क्या कहलाएगा? वो हमारा न्यूमेरिक डाटा कहलाएगा। नंबर्स वो डेसिमल भी हो सकते हैं, इंटीजर भी हो सकते हैं। नंबर की दो टाइप होती है ना, एक होते हैं इंटीजर्स और एक होते हैं रियल या जो फ्लोटिंग नंबर जिसे हम कहते हैं। ये दोनों इसके अंदर आ जाते हैं। ठीक है, फिर हम बात करते हैं इमेजेस की। इमेजेस किसे कहते हैं? इमेज कहते हैं तस्वीरों को। जो हमारी हम तस्वीरें, चार्ट्स, ग्राफिक्स, पिक्चर जो होती हैं, ये हमारा क्या कहलाता है? इमेज डाटा। अच्छा, ये जो होता है ना, जब ये डाटा सेंड किया जाता है, ये कंटिन्यूस बिट्स होते हैं, यानी कि मुसलसल बिट्स की सूरत में डाटा जो है वो ट्रांसफ़र होता है। वो बिट जो होते हैं ना, ये हम कन्वर्ट करते हैं 8 बिट के पैकेज में, उसको पैकेज बना देते हैं, एक ग्रुप बना देते हैं 8 बिट का, 8 बिट का बनाते हैं ग्रुप। वो ग्रुप क्या कहलाता है? वो हमारा वो इमेज कहलाती है। ठीक है, 8 बिट के जो ग्रुप होते हैं उसको हम सेंड करते हैं। हमारे जो इमेज डाटा है वो इस तरह जो है कंप्यूटर के अंदर ट्रांसफ़र होता है। उससे जो अगली बात है वो है साउंड, ऑडियो डाटा। ऑडियो डाटा क्या होता है? ऑडियो डाटा मींस साउंड रिप्रेजेंटेशन इन योर कंप्यूटर। जब हम अपने कंप्यूटर में साउंड रिप्रेजेंटेशन करते हैं तो वो हमारा ऑडियो डाटा कहलाता है। अच्छा, उसमें क्या होता है? जो डिजिटल कोड होता है, डिजिटल कोड आपको पता है, जो 0 1 का कोड होता है, अगर आपने अपने डाटा को 0 1 के कोड में जो है वो कन्वर्ट करना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा? आपने कन्वर्ट करना, उसके जो सैंपल होते हैं ना, आपने साउंड वेव्स को 44056 टाइम पर सेकंड के सैंपल्स में डिवाइड करना होता है। यानी आपने 1 सेकंड में 44056 टाइम जो होती है साउंड वेव के सैंपल बना देने होते हैं, और हर सैंपल, ईच सैंपल कन्वर्ट इनटू 16 बिट, और हर सैंपल जो है वो 16 बिट्स में जो है वो कन्वर्ट होता है। ठीक है जी, ये होता है हमारा साउंड। और क्योंकि साउंड वेव्स होती हैं, आपको पता है साउंड वेव जिसे फिज़िक्स में मेरे ख्याल से लॉन्गिट्यूडनल वेव्स कहते हैं, ये उसके बारे में हम। फिर बात आ जाती है वीडियो। वीडियो जो होता है ये तक कम्बिनेशन ऑफ इमेजेस, यानी कि तस्वीरें या इमेजेस का बहाव जो होता है, फ़्लो जो होता है, उसे हम कहते हैं वीडियो। अच्छा, वीडियो को भी ट्रांसफ़र करने का वही मेथड होगा कि आपकी जो वीडियो होती है वो बिट्स में कन्वर्ट हो जाती है, यानी हम अपनी वीडियो को बिट्स में कन्वर्ट करते हैं और देन क्या करते हैं? उसे ट्रांसफ़र कर देते हैं। ठीक है जी। अच्छा, एक बात आपको पता है, ये बच्चों को थोड़ा सा इसमें मसला होता है इनकोडिंग ऑफ डाटा में, यानी कि जब डाटा की इनकोडिंग करते हैं, या मींस डाटा को जब बाइनरी फॉर्मेट में लेके आते हैं, क्योंकि आपको पता है कि कंप्यूटर कोई भी लैंग्वेज जो है, कोई भी ज़ुबान जो है वो कंप्यूटर नहीं समझ सकता। हम क्या करते हैं?
ہم ڈیٹا کو کنورٹ کر دیتے ہیں، تبدیل کر دیتے ہیں 0-1 کے فارمیٹ میں، اسے ہم کہتے ہیں ان کوڈنگ آف ڈیٹا، یعنی کہ کنورٹ آل ڈیٹا انٹو بائنری ڈیجٹس۔ اچھا، اس میں کیا ہوگا، جو سینڈر اور جو ریسیور ہوگا ان کے جو اسٹینڈرڈ رولز ہیں، ٹھیک ہے، اسٹینڈرڈ رولز ہیں، اگر سینڈر نے ڈیٹا سینڈ کیا بائنری فارمیٹ میں تو ریسیور بھی ریسیو کرے گا بائنری فارمیٹ میں، دونوں کے جو رولز ہیں وہ اسٹینڈرڈ ہونے چاہیے۔ بات آ جاتی ہے جو پہلا جو کوڈ بنا تھا، اچھا اس میں تھوڑی بات ہے، میں لکھ بھی دوں گا یا ویڈیو کے لاسٹ میں میں جو ہے یہ تھوڑی ایڈیشنل انفارمیشن تھی وہ میں اگر کہیں گے تو بتا دوں گا، نہیں تو میں ساتھ ہی لکھ دیتا ہوں۔ جو اس میں ہم بات کرتے ہیں BCD کوڈ کی، BCD کوڈ کیا، بائنری کوڈڈ ڈیسیمل، اٹ از اے 4-bit کوڈنگ اسکیم، یعنی یہ 4-bit کوڈنگ اسکیم تھی۔ اور اس میں یہ جو ارلیئر کمپیوٹر تھے، یعنی شروع کے جو کمپیوٹر آئے تو IBM کے جو کمپیوٹر تھے ان میں یہ زیادہ تر استعمال ہوا۔ اچھا، یہ تو تھوڑی سی سلوور تھی، مور کمپلیکیٹڈ تھی، جو ہمارے ماڈرن کمپیوٹنگ کوڈنگ اسکیم ہے اس کے مطابق یہ تھوڑا سا کمپلیکیٹڈ اور تھوڑی سی سلوور تھی۔ اس میں تھوڑی سی ایکسٹرا انفارمیشن لے لیں آپ، یہ جب بنے تھے 1928 میں، جسے بنایا تھا انٹرنیشنل بزنس مشین یعنی کہ IBM نے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد بات آئی EBCDCI کوڈ کی، یہ ہے ایکسٹینڈڈ بائنری کوڈڈ ڈیسیمل انٹرچینج کوڈ۔ اچھا، یہ جو کوڈ تھا یہ 8-bit کوڈ تھا، ٹھیک ہے۔ 8-bit کوڈ یہ تقریباً آسکی کے جو دور میں تبھی بنا، یہ تقریباً 1963 میں بنا تھا، جو EBCDCI کوڈ تھا۔ IBM نے اسے یوز کیا سب سے پہلے، IBM نے اپنے جو فرسٹ کمپیوٹر یعنی کہ سسٹم 360 کے لیے اسے سب سے پہلے یوز کیا تھا۔ یہ زیادہ تر جو ڈیٹا ٹرانسفارمیشن ہوتی تھی، یعنی کہ جو ہوسٹ کمپیوٹر اور لوکل کمپیوٹر جو ہوتے ہیں، ہوسٹ کمپیوٹر یا ریموٹ کمپیوٹر یا سرور جسے ہم کہتے ہیں، جو ہمارا مین کمپیوٹر ہوتا ہے، اور جب یہ ٹرانسفر کرتے تھے تو یہ 8-bit کی فارم میں جو تھے وہ ڈیٹا کو ٹرانسفر کرتے تھے۔ اس کے بعد بات آ جاتی ہے آسکی کوڈ، اس کے بعد بات آ جاتی آسکی کوڈ کی۔ آسکی کوڈ کیا، امریکن اسٹینڈرڈ کوڈ فار انفارمیشن انٹرچینج۔ اچھا، یہ دو طرح سے جو کوڈ ہے وہ سامنے آیا، ایک ہے 7-bit اور ایک ہے 8-bit۔ 7-bit جو ہے وہ 128 کریکٹرز کا کمبینیشن ہے، یعنی 128 کریکٹر ریپرزینٹ ہوتے ہیں، اور اس میں 256 یعنی 256 کریکٹرز جو ہیں وہ ریپرزینٹ ہوتے ہیں۔ سب سے پہلے اسے بنایا آنسی نے، آنسی امریکہ کا ایک بڑا مشہور ادارہ ہے، امریکن نیشنل اسٹینڈرڈ انسٹیٹیوٹ، ٹھیک ہے، یہ سب سے پہلے اس نے بنایا تھا۔ اس کا پرائمری ٹاسک جو تھا یہ ٹیکسٹ فائل جو تھی اس کو ٹرانسفر کرنا تھا۔ تو اسے یہ بھی آپ کو میں نے بتایا کہ 1960s کے دور میں یہ بنا ہے، یعنی جب EBCDCI کوڈ ہم نے بنایا یہ، لیکن یہ مچ پاپولر ہوا دین EBCDCI کوڈ۔ اس کے بعد جو ہم نے کوڈ بنایا وہ تھا یونیکوڈ، جسے ہم کہتے ہیں یونیورسل کوڈ۔ یہ تقریباً 16-bit کوڈ تھا، جس میں 65536 سمبل جو ہیں وہ ریپرزینٹ ہوتے ہیں۔ اچھا، یہ ایک 1961 میں تو یہ ڈیولپ ہوا، اور اس کے بعد یہ اس کے نئے ورژنز آتے جا رہے ہیں اور ہم اسے کنٹینیوز ڈیولپ کرتے جا رہے ہیں۔ یہ سپورٹ کرتا تھا میتھمیٹیکل اینڈ ٹیکنیکل سمبل جو ہوتے ہیں نا، میتھمیٹیکل اینڈ ٹیکنیکل سمبل، یہ اس کو ریپرزینٹ کرتا تھا اس کا ایک کوڈ کا ایک نام تھا اس کا UTF-8، یعنی کہ یونیکوڈ ٹرانسفارمیشن فارمیٹ۔ یہ وہ فارمیٹ تھا جو کہ سائنٹیفک جو ہماری انفارمیشن تھی، یعنی کہ جو ہمارے میتھمیٹیکل اینڈ ٹیکنیکل سمبل سے یہ اس کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے استعمال ہوتا تھا۔ اس سے جو نیکسٹ لیکچر ہے وہ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو ملتے ہیں۔